नाजरीन, क्या वाकई ही अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए मुश्किल वक्त शुरू हो गया है? क्या दाखिली सियासत में बढ़ती हुई मुखालफत और अवामी दबाव उन्हें उनके फैसले करने में महदूद कर रहा है? और क्या अमेरिका के सबसे बड़े इत्तेहादी अब सदर के इक़दामात पर गहरी तशवीश का इजहार कर रहे हैं? क्या यही वक्त है जब पूरी अमरीकी आला क़यादत, गवर्नर्स, सेनेटर्स और सियासी पार्टियों के रहनुमा यूरोप को यकीन दिलाने लगे हैं कि अमेरिका अब भी एक मजबूत, मुस्तहकम और काबिल एतमाद शराकतदार है? क्या ये तमाम इक़दामात ट्रंप के टेन्योर को बचाने के लिए काफ़ी होंगे, या ये महज वक्ती तसल्ली है? क्या अगले चंद बरस अमरीकी सदर के लिए दाखिली और खारजी महाज पर फैसला कौन और चैलेंजिंग साबित होंगे? और क्या ये दबाव ना सिर्फ मुल्क के अंदर बल्कि आलमी सतह पर भी असर डालेगा? अमरीकी क़यादत हर महाज पर अपना असर और ताकत दिखाने की कोशिश कर रही है, लेकिन क्या ये काफ़ी होगा? और क्या ट्रंप वाकई ही इस तूफान से निकल पाएंगे, या अमरीकी सियासत एक नए और गैर यकीनी मरहले में दाखिल होने वाली है? व्यूअर्स, आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं फरजाना सिद्दीक। तो आपको बताएं कि ये वक्त अमरीकी सियासत के लिए संजीदा और हसास है। ट्रंप का टेन्योर अब सिर्फ दाखिली सियासत तक महदूद नहीं रहा है, बल्कि बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में भी उसके लिए अब चैलेंजेस बन चुके हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए हालात मजीद पेचीदा होते जा रहे हैं। अब सिर्फ अंदरूनी सियासी मुखालफत ही नहीं, बल्कि अमरीका के सबसे बड़े इत्तेहादियों की तरफ से भी इसके खिलाफ आवाज़ें बुलंद होना शुरू हो गई हैं। व्यूअर्स, यूरोप, कनाडा, बरतानिया और दीगर अहम ममालिक ने ट्रंप की पॉलिसीज़ पर गहरी तशवीश का इजहार किया है, जिससे ये वाज़ेह हो रहा है कि सदर का अपना टेन्योर पूरा करना अब आसान नहीं रहा है। और ये सारी सूरत-ए-हाल जर्मनी के शहर म्यूनिख से सामने आई है, जहाँ सिक्योरिटी समिट में अमरीकी सेक्रेटरी खारजा मार्को रूबियो ने मरकज़ी तवज्जो हासिल किया, क्योंकि यूरोपीय रहनुमा ये देखने की कोशिश कर रहे थे कि रूबियो अपनी तकरीर में किस लहजे में बात करेंगे। अगरचे उनकी तकरीर ने तमाम खदशात खत्म किए, लेकिन उसे एक तरह की तसल्ली के तौर पर देखा गया, जिससे अमेरिका के इत्तेहादी ये उम्मीद कर रहे हैं कि ट्रंप के दौर में ताल्लुकात कमज़ोर ज़रूर हुए हैं, लेकिन मुकम्मल तौर पर मुनक़ते नहीं होंगे। सिक्योरिटी समिट में रूबियो वाहिद अमरीकी सियासी आवाज़ नहीं थे। अगरचे उनके बयान को मुकम्मल तौर पर कबूल नहीं किया गया, वहाँ दीगर अमरीकी सियासतदान भी मौजूद थे जो यूरोपीय इत्तेहादियों को मुतमईन करने की कोशिश कर रहे थे। कैलिफोर्निया के गवर्नर ने एक कॉन्फ्रेंस में कहा कि डोनाल्ड ट्रंप आर्जी हैं, वो अगले 3 वर्षों में चले जाएंगे। नाज़रीन, दर्जनों अमरीकी सियासतदान यूरोप को ये बावर कराने की कोशिश कर रहे हैं कि अमेरिका और यूरोप के ताल्लुकात मजबूत होंगे। न्यू हैम्पशायर के डेमोक्रेटिक सेनेटर जेन शाहीन ने कहा है कि हमारे यहाँ आने की वजह यूरोपीय इत्तेहादियों को यह यकीन दहानी करवाना है कि हमें आपकी अहमियत का पूरा इदराक है। जबकि रिपब्लिकन सेनेटर थॉम टेल्स ने भी इस बात की तायीद करते हुए कहा है कि अमेरिका और यूरोप किसी खाना जंगी का सामना नहीं कर रहे हैं और अमरीकी सियासत में बयानबाजी से इत्तेहादियों को उलझने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हकीकत यह है कि ट्रंप की पॉलिसीज अभी भी कशीदगी का बायस हैं। उन्होंने कई तिजारती शराकतदारों पर भारी टैरिफ्स आयद किए हैं और अपने सियासी हलकों में बैनुल-अक़वामी निज़ाम को दोबारा तश्कील देने, अमरीकी फौजी ताकत के इस्तेमाल और मगरबी निस्फ कुर्रा पर खारजी पॉलिसी मरकूज करने की ख्वाहिश पर खुलेआम बात की है। मिसाल के तौर पर ग्रीनलैंड के हवाले से उनके अज़ाइम ने दुनिया को चौंका कर रख दिया है। ट्रंप की अपनी ताकत को आगे बढ़ाने और अपनी हदूद आजमाने की कोशिश सिर्फ खारजा अमूर तक महदूद नहीं रही है, बल्कि कई डेमोक्रेटिक सियासतदानों ने म्यूनिख में वक्त निकालकर मुल्क के अंदरूनी मसाइल पर भी बात की है। वर्जीनिया के सेनेटर मार्क वार्नर ने खबरदार किया है कि सदर की जानिब से इंतखाबात को कौमियाने और एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए वोटिंग के सख्त तकाजे नाफिज करने का मतलब ये है कि नवंबर के वस्त मुद्दती इंतखाबात की आज़ादी और शफाफियत खतरे में है। ट्रंप ने सेव एक्टिव के तहत नए कौमी वोटर शनाख्ती तकाजे नाफिज करने का दिफा किया है और दावा किया है कि ये ना सिर्फ अमरीकी अवाम में मकबूल हैं, बल्कि वोटर्स की नकल को रोकने के लिए भी ज़रूरी हैं। इसी दौरान रुकने कांग्रेस अलेक्जेंड्रिया ओकासिव-कॉर्टेज़ ने दौलत की बढ़ती हुई अदम मुसावात और आमिराना हुकूमत के अरूज पर बात की, जो सदारती अज़ाइम रखने वाली सियासतदानों में शुमार की जाती हैं। उन्होंने कहा कि यह निहायत ज़रूरी है कि हम अपनी मुआशी सूरत-ए-हाल दुरुस्त करें और मेहनत कश तबके के लिए फ़वाइद फराहम करें, वरना हम एक ज़्यादा तनहा दुनिया में जा गिरेंगे जिस पर आमिराना हुक्मरान काबिज होंगे जो मेहनत कश अवाम को भी कुछ नहीं देते हैं। जबकि म्यूनिख समिट के दौरान रूबियो ने अमरीकी पॉलिसी के कुछ सख्त पहलुओं को नरम करने की कोशिश की, ताहम वहां मौजूद दीगर डेमोक्रेट्स ने
ایک واضح اور متضاد نقطہ نظر پیش کیا، جس کے جواب میں ایریزونا کے سینیٹر روبن گالیگو نے کہا کہ اس وقت یورپ صرف یہ چاہتا ہے کہ ہم بہتر ہوں، اور میرے خیال میں یہ کانفرنس اتحادیوں کو مطمئن کرنے کے لیے بہترین موقع تھا۔ کبھی کبھی آپ کو انہیں یاد دلانا پڑتا ہے کہ سب کچھ ٹرمپ نہیں ہے، ہم اب بھی یہاں موجود ہیں۔ جس کے بعد یورپی رہنماؤں، جن میں برطانیہ کے وزیر اعظم، جرمنی کے چانسلر اور فرانس کے صدر شامل تھے، انہوں نے بھی تشویش کا اظہار کیا کہ اگر ٹرمپ کی پالیسیز کو بلا روک ٹوک آگے بڑھایا گیا تو یہ امریکہ کے اتحادیوں کے ساتھ تعلقات پر منفی اثر ڈال سکتا ہے۔ کینیڈا، چین اور روس نے بھی مختلف سطحوں پر اپنی رائے ظاہر کی ہے کہ ٹرمپ کی تجارتی اور فوجی پالیسیوں کی وجہ سے عالمی توازن میں تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ چین نے خاص طور پر امریکہ کی تجارتی پابندیوں پر تشویش ظاہر کی ہے، جبکہ روس نے یہ کہا ہے کہ ٹرمپ کی خارجہ پالیسی عالمی اتحادیوں کو متاثر کر سکتی ہے۔ ٹرمپ کی جانب سے جاری عسکری اور اقتصادی اقدامات نے یورپی رہنماؤں کو متنبہ کیا ہے کہ امریکہ کی پالیسی مستقل نہیں رہ سکتی ہے۔ اس لیے سمٹ میں امریکی نمائندوں نے اتحادیوں کو یقین دلانے کی کوشش کی ہے کہ امریکہ اب بھی ایک مضبوط پارٹنر ہے، چاہے صدر کی پالیسیز میں اختلافات ہی کیوں نہ ہوں۔ میونخ سمٹ میں ٹرمپ کے اثرات کو واضح طور پر دیکھا گیا ہے۔ مارکو روبیو اور دیگر سیاستدان امریکی اتحادیوں کے درمیان سنجیدہ مذاکرات کر رہے تھے تاکہ یہ باور کرایا جا سکے کہ امریکہ اور یورپ کے تعلقات مکمل طور پر متاثر نہیں ہوئے ہیں۔ دوسری جانب ڈیموکریٹس نے ٹرمپ کی داخلی اور خارجی پالیسیوں پر کڑی تنقید کی ہے اور کہا ہے کہ امریکہ کو معاشی اور سیاسی چیلنجز کا سامنا ہے، لیکن ملک میں جمہوری ادارے مضبوط ہیں اور ووٹرز کی شفافیت برقرار رہے گی۔ یہ میونخ سمٹ واضح کر رہا ہے کہ ٹرمپ کے لیے عالمی سطح پر دباؤ بڑھ رہا ہے۔ نہ صرف یورپی رہنما بلکہ کینیڈا، چین، روس اور دیگر ممالک بھی امریکی صدر کی پالیسیز پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اب ٹرمپ کا ٹینیور صرف داخلی سیاست تک محدود نہیں ہے بلکہ بین الاقوامی تعلقات میں بھی اس کے لیے چیلنج بن چکا ہے۔ ناظرین، یہ وقت واقعی ہی امریکی سیاست کے لیے نہایت حساس اور فیصلہ کن ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا ٹینیور صرف داخلی محاذ تک محدود نہیں رہا ہے بلکہ اب اس کے لیے عالمی سطح پر بھی شدید چیلنجز کھڑے ہو چکے ہیں۔ داخلی مخالفت، پارٹی اختلافات اور بڑھتی ہوئی عوامی تنقید کے درمیان امریکی قیادت ہر ممکن کوشش کر رہی ہے کہ یورپ اور باقی دنیا کو یہ یقین دلایا جا سکے کہ امریکہ ایک مستحکم اور قابل اعتماد شراکت دار ہے۔ گورنرز، سینیٹرز اور سیاسی پارٹیوں کے رہنما ہر محاذ پر اپنی طاقت دکھا رہے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا یہ سب کافی ہوگا؟ کیا صدر ٹرمپ واقعی ہی اس طوفان سے نکل پائیں گے یا امریکہ ایک نئے اور غیر یقینی سیاسی مرحلے میں داخل ہونے والا ہے؟ بین الاقوامی دباؤ کے سبب امریکی پالیسیز کی غیر یقینی صورتحال واضح ہو گئی ہے۔ تجارتی پابندیاں، عسکری اقدامات اور داخلی قوانین پر اختلافات نے امریکہ کی ساکھ پر بے شمار سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ یورپی اور دیگر عالمی رہنما، چاہے وہ برطانیہ کے وزیر اعظم ہوں، جرمنی کے چانسلر ہوں، فرانس کے صدر ہوں یا کینیڈا، چین اور روس کے نمائندے، یہ سب دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ کس سمت میں جا رہا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جب امریکی قیادت کو اپنی تمام طاقت اور اثر دکھا کر یہ باور کرانا ہے کہ ملک کے جمہوری ادارے مضبوط ہیں اور تعلقات میں دراڑیں مکمل طور پر تعلقات کو متاثر نہیں کریں گی۔ لیکن ناظرین، یہی کشمکش، یہی عدم یقین اور یہی دباؤ امریکی صدر کے لیے سب سے بڑا امتحان ثابت ہونے والا ہے۔ داخلی سیاست میں اختلافات، عالمی دباؤ اور عوامی توقعات کا بوجھ ٹرمپ کے ہی کندھوں پر ہے۔ اگلے چند برس فیصلہ کریں گے کہ آیا وہ اپنے عہدے کی طاقت اور اثر کو برقرار رکھ پائیں گے یا تاریخ انہیں ایک ایسے وقت کی علامت کے طور پر یاد رکھے گی جب امریکی سیاست اور عالمی تعلقات ایک نئے اور غیر یقینی دور میں داخل ہو گئے۔ یہ لمحہ، یہ کشمکش، یہ دباؤ، یہ ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ طاقت، سیاست اور عالمی اثرات ہمیشہ یکساں نہیں رہتے ہیں، اور ایک قوم کے لیڈر کے فیصلے نہ صرف ملک بلکہ پوری دنیا کے لیے سنجیدہ نتائج رکھ سکتے ہیں۔ ٹرمپ کا سفر ابھی ختم نہیں ہوا ہے، لیکن یہ واضح ہے کہ امریکہ کے لیے آنے والے دن انتہائی پیچیدہ، فیصلہ کن اور سنسنی خیز ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے ولاگ سے بس اتنا ہی۔ مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔